अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत टीवी के आलमी खबरनामे में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल है। मैं हूँ फरजान अहमद। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। अमेरिका के सदर ट्रंप को जंगबंदी तजावीज़ पर ईरान का जवाब जल्द मिलने की तवक्को, दूसरी सूरत में ऑपरेशन फ्रीडम प्लस शुरू करने का दिया इंतबाह। हम अपना काम कर रहे हैं, किसी डेडलाइन पर कोई तवज्जो नहीं देते, अमरीकी तजावीज़ पर गौर जारी, तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई का बयान। अमरीका ईरान मुज़ाकिरात अगले हफ्ते इस्लामाबाद में बहाल हो सकते हैं, अमरीकी अखबार दी वॉल स्ट्रीट जर्नल ने किया इंकशाफ। ईरान को हथियार देने की कोशिशों में मदद देने के इल्ज़ाम में कई अफराद और कंपनियों पर पाबंदी, अमरीकी महकमे ख़जाना ने किया ऐलान। 14 और 15 मई को इसराइल और लेबनान की हुकूमत के दरमियान होंगे 2 रोज़ा तफसीली मुज़ाकिरात, अमरीका सालिस का अदा करेगा रोल। और ट्रंप का यूक्रेन और रूस के दरमियान 3 रोज़ा जंगबंदी का ऐलान, कहा देरपा अमन के लिए मुज़ाकिरात ज़रूरी। हेडलाइंस आपने देखी और पेश है खबरों की तफसीलात। शुरुआत करेंगे बड़ी बैनुल-अक़वामी खबरों से। अमेरिका के सदर ट्रंप को जंगबंदी तजावीज़ पर ईरान का जवाब जल्द मिलने की तवक्को है। ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जंगबंदी के हवाले से हमारी तजावीज़ पर ईरान की जानिब से जल्द जवाब की तवक्को है। ट्रंप ने साथ ही धमकी भी दी और कहा कि मामलात आगे न बढ़ें तो दोबारा प्रोजेक्ट फ्रीडम की तरफ भी हम जा सकते हैं। प्रोजेक्ट फ्रीडम के खलील मुद्दती ऑपरेशन को दोबारा शुरू किया जा सकता है, लेकिन इसे करने के दूसरे तरीक़े भी हैं। उन्होंने कहा कि ये प्रोजेक्ट फ्रीडम प्लस होगा, साथ कुछ दूसरी चीज़ें भी शामिल होंगी। इससे कबल अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा था कि अमरीकी तजावीज़ पर हमें ईरान का अभी तक कोई जवाब नहीं मिला, हमें आज ईरान का जवाब मिल जाना चाहिए। उम्मीद है कि ईरान संजीदा मुज़ाकिरात के अमल की जानिब आगे आएगा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा है कि ईरान अमरीकी तजावीज़ पर गौर कर रहा है, जब किसी क़तई नतीजे पर हम पहुँच जाएंगे तो उसका ऐलान भी कर दिया जाएगा। एक बयान में इस्माइल बक़ाई ने कहा कि दुश्मन की जुमेरात की रात की कार्रवाई बैनुल-अक़वामी क़वानीन और जंगबंदी की खुली खिलाफ वर्जियाँ थी। ईरानी फ़ौज अपनी तमाम तर सलाहियतों के साथ मुकम्मल तौर पर तैयार है और सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए है। उन्होंने भी कहा कि ईरान अमरीकी तजावीज़ पर गौर कर रहा है और हम किसी नतीजे पर पहुँच जाएंगे तो इसका ऐलान करेंगे। हम अपना काम कर रहे हैं और किसी डेडलाइन पर कोई तवज्जो नहीं देते। अमरीकी अखबार दी वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक अमरीका ईरान मुज़ाकिरात अगले हफ्ते इस्लामाबाद में बहाल हो सकते हैं। अखबार ने इस मामले से वाकिफ़ ज़राए के हवाले से रिपोर्ट किया कि दोनों फरीक सालिसी किरदार अदा करने वालों के साथ मिलकर एक एक सफ़े पर मुश्तमिल 14 नुकाती मुफाहमती याददाश्त तैयार करने का काम कर रहे हैं, जिसमें 1 महीने पर मुहित मुज़ाकिरात का फ्रेमवर्क तय किया जाएगा। इसका मकसद जंग के खात्मे की राह हमवार करना है। रिपोर्ट के मुताबिक मसवदे में ईरान के जौहरी प्रोग्राम, आबनाए हुर्मुज़ में कशीदगी कम करने और ईरान के इंतहाई अफजुदा यूरानियम के ज़खायर को किसी तीसरे मुल्क मुंतकिल करने जैसे मामलात पर बातचीत भी शामिल है। ताहम कहा गया कि अभी कई मसाइल हल तलब है। कतर के वज़ीर-ए-आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस से मुलाकात की, जिसमें मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल और कशीदगी कम करने की कोशिशों पर तबादले ख्याल किया गया। कतरी वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि इस मुलाकात में पाकिस्तानी सालिसी की कोशिशों पर भी बातचीत हुई है। कतर की वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान ने तमाम फ़रीक़ैन से मुज़ाकिराती अमल में शामिल होने और मुस्तक़िल अमन के साथ साथ इलाक़ाई इस्तेहकाम के लिए जामे मुआहदे की ज़रूरत पर भी ज़ोर दिया है। अमेरिका के महकमे ख़जाना ने ईरान को हथियार देने की कोशिशों में मदद देने के इल्ज़ाम आयद करते हुए कई अफराद और कंपनियों पर पाबंदी लगा दी है। अमेरिकी महकमे ख़जाना ने ईरान की जानिब से हथियार हासिल करने की कोशिशों में मदद देने का इल्ज़ाम लगाया और 10 अफराद और कंपनियों पर भी पाबंदियों का ऐलान किया गया। इसमें चाइना और हांगकॉन्ग से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद और कंपनियां भी शामिल हैं। इन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने शाहिद ड्रोन की तैयारी में इस्तेमाल होने वाला ख़ाम मवाद पहुँचाने में ईरान की मदद की है, इसीलिए ये पाबंदी आयद की गई है।
امریکہ کی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ واشنگٹن 14 اور 15 مئی کو اسرائیل اور لبنان کی حکومتوں کے درمیان 2 روزہ تفصیلی مذاکرات میں سہولت کاری کا رول یعنی ثالثی کا رول ادا کرے گا۔ دونوں وفود تفصیلی بات چیت میں شریک ہوں گے۔ اس مذاکرات کا مقصد ایک جامع امن اور سلامتی معاہدے کو آگے بڑھانا ہے جو دونوں فریقین کے بنیادی خدشات کو مؤثر طریقے سے حل کرے۔ امریکی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ یہ مذاکرات گزشتہ 2 دہائیوں کے ناکام طرز عمل سے واضح انحراف کے لیے ہیں، جس نے ان کے مطابق مسلح گروپوں کو مضبوط بنانے، ریاستی اداروں کو کمزور کرنے، لبنان کی شمالی سرحد کو خطرے میں ڈالنے کا موقع دیا۔ بیان کے مطابق یہ بات چیت ایسے فریم ورک کی تشکیل پر مرکوز ہوگی جو پائیدار امن اور سلامتی کے انتظامات قائم کرے، لبنان کی مکمل خود مختاری کو اس کے تمام علاقوں پر بحال کرے، سرحدوں کی حد بندیاں کی جائیں اور لبنان میں انسانی امداد اور تعمیر نو کے لیے عملی راستے بھی فراہم کیے جائیں۔ مزید کہا گیا کہ دونوں فریقین اپنی قومی ترجیحات کو سامنے رکھتے ہوئے مذاکرات میں شامل ہوں گے، جبکہ امریکہ ان ترجیحات کے درمیان توازن قائم کرنے کی کوشش کرے گا تاکہ اسرائیل کے لیے دیر پا سلامتی اور لبنان کے لیے خود مختاری اور تعمیر نو کے کاموں کو یقینی بنانے میں سے مدد مل سکے۔ امریکہ کے صدر ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ روس اور یوکرین کے درمیان 9 مئی سے 11 مئی تک 3 روزہ جنگ بندی ہوگی۔ ان کے مطابق اس کا مقصد روس میں دوسری عالمی جنگ کے خاتمے کی یاد منانا ہے۔ ٹرمپ نے 29 اپریل کو روسی صدر پوتین کے ساتھ فون پر بات چیت کے بعد کہا تھا کہ عارضی جنگ بندی پر کام جاری ہے۔ پوتین نے گزشتہ سال بھی 3 روزہ جنگ بندی کا اعلان کیا تھا، لیکن اس پر یوکرین کی رضامندی حاصل نہیں کی گئی۔ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر پوسٹ میں لکھا کہ اس وقفے کے دوران ہر قسم کی فوجی کارروائی معطل رہے گی، جبکہ دونوں ممالک کے درمیان 1000 قیدیوں کا تبادلہ بھی شامل ہوگا۔ امید ہے کہ ایک طویل، مہلک اور سخت لڑائی پر مشتمل جنگ کے خاتمے کی شروعات ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اس تنازع کے خاتمے کے لیے مذاکرات میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ روس نے 8 اور 9 مئی کے لیے جنگ بندی کا اعلان کیا تھا، جو سوویت یونین کی نازی جرمنی کے خلاف دوسری عالمی جنگ میں فتح کی تقریبات اور ماسکو کے ریڈ اسکوائر میں فوجی پریڈ کے موقع سے ہم آہنگ ہے۔ یوکرین نے بھی اپنی جانب سے غیر معینہ مدت کی جنگ بندی کی تجویز پیش کی، جو منگل کی رات سے ہی شروع ہو گئی۔ He won by a lot, and I wasn't happy with the person who was there previously, so it was a great victory. We had a lot of great victories. We had a big victory today in Virginia, as you know, and we have a lot of victories, but the victory in Iraq was really great. FDA commissioner. Are you bringing someone new in to lead the FDA? No. Mr. President, how did you feel about the UK election results last night? I sort of leave that to them. I'm happy about everything. Our country is doing well. We just have new stock market records. Everybody's 401k is hitting a record. The numbers are absolutely incredible. The job numbers, we have more people working today than we ever had working in this country. The job numbers today were incredible. Thank you. Would you like to be Prime Minister, sir? Do you have any reaction? Say it. Sent an aircraft carrier toward the Strait of Hormuz. Prime sent. Any reaction? No, I have no reaction to that. No, not at all. I think we're doing very well. Iran is seeming to be coming along very well. Militarily, very good. We'll see whether or not they can get there. Steve, go ahead. We have it. We have very good people looking at it. It seems to be okay. They know the virus very well. They've worked with it for a long time. They know it very well. Not easy to pass on. So we hope that's true. On all topics that you discussed with the President of Brazil, it was a long meeting, right? Yeah, we had a great meeting. Which topics got your We attention? discussed everything. President of Brazil, we discussed everything. We had a very good meeting. We have a very good relationship with him and with Brazil. We discussed everything, including tariffs. No, I asked, and President Putin agreed, President Zelensky agreed, both readily, and we have a little period of time where they're not going to be killing people. That's very good. And they also agreed to give
اور بات کریں گے حج کے حوالے سے۔ ایام حج میں عازمین حج بیت اللہ کے لیے ٹھنڈے پانی اور ماحول کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے پانی کی پھوار والی پنکھوں کی بڑی نعمت کو فراہم کیا جا رہا ہے۔ حج 2026 کے لیے سعودی رائل کمیشن برائے مکہ اور مقدس مقامات کے تحت خصوصی آپریشنل اقدامات جاری ہیں۔ اس کا مقصد عازمین حج کو سکون فراہم کرنا اور حج سیزن کے دوران ان کے روحانی تجربے کے معیار کو بھی بڑھانا ہے۔ ماحول کو ٹھنڈا رکھنے اور مقدس مقامات پر درجہ حرارت کم کرنے کے لیے خاص سسٹم بنایا گیا ہے، جس سے عازمین کے لیے بہتر ماحول پیدا ہوا ہے تاکہ وہ اپنی عبادات آسانی اور پرسکون انداز میں اطمینان سے کر سکیں۔ پانی کی سپلائی سسٹم میں 5 اسٹیشن موجود ہیں جو 25,000 سے زیادہ ٹھنڈے پانی کے پوائنٹس فراہم کرتے ہیں، جنہیں کئی مقامات پر لگایا گیا تاکہ عازمین حج کے لیے صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنانے میں مدد مل سکے۔ اس سے عازمین کی خدمات میں اضافہ ہوتا ہے اور عازمین کے لیے ایک پرسکون ماحول فراہم ہوتا ہے۔ رواں سال حج کے لیے دنیا بھر سے لوگوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ اور آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالیں گے ایک اور نظر۔ امریکہ کے صدر ٹرمپ کو جنگ بندی تجاویز پر ایران کا جواب جلد ملنے کی توقع، دوسری صورت میں آپریشن فریڈم پلس شروع کرنے کا دیا انتباہ۔ ہم اپنا کام کر رہے ہیں، کسی ڈیڈ لائن پر کوئی توجہ نہیں دیتے، امریکی تجاویز پر غور جاری، ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا بیان۔ امریکہ ایران مذاکرات اگلے ہفتے اسلام آباد میں بحال ہو سکتے ہیں، امریکی اخبار دی وال اسٹریٹ جرنل نے کیا انکشاف۔ ایران کو ہتھیار دینے کی کوششوں میں مدد دینے کے الزام میں کئی افراد اور کمپنیوں پر پابندی، امریکی محکمہ خزانہ نے کیا اعلان۔ 14 اور 15 مئی کو اسرائیل اور لبنان کی حکومت کے درمیان ہوں گے 2 روزہ تفصیلی مذاکرات، امریکہ ثالث کا ادا کرے گا رول۔ اور ٹرمپ کا یوکرین اور روس کے درمیان 3 روزہ جنگ بندی کا اعلان، کہا دیر پا امن کے لیے مذاکرات ضروری۔ عالمی خبرنامے کا سلسلہ فی الحال یہی ختم کرتے ہیں۔ محمد فرزان احمد کو پوری ٹیم کے ساتھ اجازت دیں۔ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ اللہ حافظ۔